बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि ईरान ने अमेरिका समेत सब के होश उड़ा दिए हैं। ईरान ने किसी और जौहरी मुल्क से एटमी मिसाइल हासिल करने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद हालात जो है वो खासे कशीदा हो गए। आखिर अब क्या होने जा रहा है, ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है, पाकिस्तान में बाकी बच जाने वाले अफगान शहरियों को पाकिस्तान से निकालने का बड़ा फैसला और बड़ा जो इस वक्त ऑपरेशन है वो शुरू कर दिया गया है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है और मामलात खासे कशीदा हो रहे हैं। ईरान इस वक्त अमेरिका के साथ बातचीत तो कर रहा है, लेकिन ईरान अपना पूरा वजन डाल के अपने पूरे दबाव के साथ बातचीत कर रहा है। ईरान ने नाज़रीन आज एक नया कट्टा खोल दिया है। सबसे पहले तो आपको ये बताते चलें कि इस वक्त दुनिया के बहुत सारे ममालिक हैं जिन्होंने जोहरी जो एटमी अदम फैलाव के ऊपर मुआहदे के ऊपर दस्तखत कर रखे हैं, जिसमें ईरान भी शामिल है। ईरान ने एनपीटी के ऊपर दस्तखत किए हुए मुआहदे पे कि जो एटमी अदम फैलाव है उस की जो है वो ईरान बिल्कुल पासदारी करेगा। लेकिन नाज़रीन, अब ईरान ने एक बड़ा कट्टा खोल दिया। उन्होंने कहा कि अगर अमेरिका के साथ मामलात हो जाते हैं, मुज़ाकरात हो जाते हैं, लेकिन अगर अमेरिका जो है इसके बाद भी ईरान के ऊपर हमला करता है और ईरान अपनी जो अफज़ुदा यूरेनियम है उसको डिग्रेड करके उस लेवल पर ले जाता है कि जिसमें इसको सिर्फ पुरअमन मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सके, तो सवाल ये पैदा होता है कि ईरान के ऊपर अगर एटमी स्ट्राइक करने की किसी ने कोशिश की तो क्या होगा, हम उसका रद्द-ए-अमल कैसे देंगे। इसका जवाब नाज़रीन ईरान ने दिया है कि ईरान फौरी तौर पे एनपीटी का जो मुआहदा है उससे निकल जाएगा। मतलब ये कि जोहरी अदम फैलाव का जो आलमी एक मुआहदा है उससे ईरान निकल जाएगा और फिर ईरान जो है वो तैयार शुदा मिसाइल यानी कि तैयार शुदा एटमी मिसाइल, एटम बॉम्ब जो हैं वो गिराने के लिए वो किसी मुल्क से हासिल कर लेगा। सवाल ये पैदा होता है नाज़रीन, ईरान किन ममालिक से जोहरी हथियार हासिल करने की बात कर रहा है। नाज़रीन, दो ममालिक की तरफ इशारे हैं। एक तो है शुमाली कोरिया। शुमाली कोरिया ने तो कहा भी था कि हम 3 दिन के अंदर जो है वो आपको एटमी हथियार पहुंचा देते हैं, मार दो अमेरिका के ऊपर। तो नाज़रीन, दूसरी तरफ जो दूसरा मुल्क है वो है रूस। अब सबसे पहले बात करते हैं, क्या एटमी हथियार या एटमी मिसाइल हासिल करना बड़ा आसान काम है? क्या ये किए जा सकते हैं? और ईरान की तरफ से दी जाने वाली धमकी और उसके बाद जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो क्या हैं? तो नाज़रीन, सबसे पहले तो ईरान के अपने तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह पे बिल्कुल जायज़ हैं कि जब अमेरिका आपके खिलाफ इतनी बड़ी जंग जो है वो मुसल्लत कर दे और उसके बाद दीगर मामलात जो हैं वो अगर करना शुरू कर दे कि आने वाले दिनों के अंदर अमेरिका दोबारा से ईरान के ऊपर हमला कर दे और ईरान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को बंद करे और उसके जवाब में अमेरिका इनके ऊपर एटमी हथियार जो है उनका इस्तेमाल शुरू कर दे, तो ईरान क्या करेगा? तो नाज़रीन, इसमें ईरान ने कहा है कि वो एनपीटी से अपने आप को अलग कर लेगा और जोहरी मिसाइल हासिल कर लेगा। तो या तो ईरान को कोई यकीन दहानी करवाई गई है या फिर ईरान के साथ कोई मुआहदा या बातचीत है। तो नाज़रीन, शुमाली कोरिया जो है इसके साथ ईरान के काफ़ी पुराने ताल्लुकात हैं और 1980 से जो शुमाली कोरिया है वो मिसाइल प्रोग्राम में ईरान को मुकम्मल तौर पर मुआवनत फराहम कर रहा है। और जो शहाब मिसाइल है, बैलिस्टिक मिसाइल, वो भी जो इसकी शुमाली कोरिया की टेक्नोलॉजी है उसी का जो है वो आप ये समझ लीजिए कि नेक्स्ट वर्जन है। और अब आपको ये बताते चलें कि ये जो शुमाली कोरिया इसके पास एटमी हथियार तो मौजूद है और दोनों अमेरिका के मुश्तरका दुश्मन है और दोनों के खिलाफ पाबंदियां आयद हैं। अमेरिका की तरफ से जो पाबंदियां हैं वो शुमाली कोरिया के ऊपर भी है और ईरान के ऊपर भी। तो दोनों ममालिक जो हैं वो ईरान से मुतासरा हैं। जहाँ तक बात है एटमी हथियारों की, तो नाज़रीन पहले ही चूँकि आलमी तन्हाई का शिकार है शुमाली कोरिया पाबंदियों की वजह से, अगर उनकी जानिब से एटमी मिसाइल जो हैं वो इनको दे दिए जाते हैं तो नाज़रीन फिर सूरत हाल इनके लिए खासी परेशान कुन हो जाएगी
اور دوبارہ سے ان کے اوپر مزید دباؤ آ کے یہ عالمی تنہائی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اور جہاں تک بات ہے کہ میزائلوں کی حد تک، تو میزائلوں کے کمپوننٹ سے دیگر معاملات کے حوالے سے تو مدد کی جا سکتی ہے، لیکن اس حوالے سے خاصا مشکل ہے کہ ایٹمی میزائل جو ہیں وہ ایران کو فراہم کیے جائیں، جو گراؤنڈ ریالٹی بہرحال ہونے کو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ایران کی جانب سے ایسے دھمکی تو نہیں دی گئی۔ دوسری طرف ہے رشیا۔ ناظرین، رشیا تو چونکہ این پی ٹی کا جو ہے وہ ممبر بھی ہے عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی کا، اور ایک جوہری ملک ہونے کے ناطے اس نے بھی عدم ایٹمی پھیلاؤ کے اوپر جو ہے وہ دستخط کر رکھے ہیں، تو روس جو ہے وہ یورپ اور امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ پھڈا لگا لے گا اگر وہ ایران کو جوہری میزائلز دیتا ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلے آپ کو پتا ہے کہ وہ شہر کا جو ایٹمی پلانٹ ہے اس کو تعمیر کرنے میں روسی سائنسدان جو ہیں وہ پہلے بھی مدد کر رہے ہیں ایران کی، اور جب یہ حملہ امریکہ نے کیا تو اس وقت انہوں نے اپنے ایٹمی سائنسدانوں کو واپس بلایا تھا، اور اب دوبارہ سے جو ایٹمی سائنسدان ہیں روس کے وہ شہر کے ایٹمی تنصیبات میں پہنچ چکے اور وہاں پہ کام کر رہے ہیں۔ تو ایٹمی بجلی گھر جو ہے وہ کافی بڑا وہاں پہ اس میں مدد کی جا رہی ہے۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا روس ایٹمی میزائل دے سکتا ہے؟ تو رہی بات یہ کہ دیگر ہتھیاروں یعنی روایتی جو جنہیں کنونشنل ویپنز کہا جاتا ہے اس میں تو وہ مدد کر سکتا ہے، لیکن ان کنونشنل ویپنز جو ہیں اس میں رشیا جو ہے وہ اگر مدد کرتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کو امریکہ اور اس کے بعد یورپ اور اسرائیل جو ہے اس کے ساتھ پھڈا لگانا پڑے گا۔ تو وہاں سے بھی جوہری ہتھیار جو ہیں وہ حاصل کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے، اور اس کو منتقل کرنا بھی کوئی آسان کام نہیں ہے۔ رہی بات یہ کہ ایران اگر کوئی کولڈ ٹیسٹ جو ہے وہ ایٹمی ہتھیاروں کے کر چکا ہو تو وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ دوسری طرف ناظرین، جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایران جو ہے لگتا ہے کہ معاہدے میں وزن ڈالنے کے لیے اور خاص طور پہ امریکہ کو وارن کرنے کے لیے کہ ایران کسی بھی معاملے کے لیے تیار ہے، ایک دباؤ کی پالیسی کے تحت جو ہے وہ بیان دیا گیا، لیکن یہ بیان خاصا خطرناک جو ہے وہ کنسیڈر کیا جا رہا ہے۔ امریکہ یہ سمجھ رہا ہے کہ کسی جوہری ملک نے ان کو اندر کھاتے لارا لگا دیا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ضرورت پڑی تو ہم ایٹمی میزائل تمہیں دیں گے۔ وہ کون سا ملک ہے ابھی اس بارے میں قیاس آرائیاں ہی ہو سکتی ہیں۔ اس کے بعد دوسری خبر ہے ناظرین، پاکستان نے آج باقاعدہ طور پہ پاکستان میں بچ جانے والے دیگر افغان شہریوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے۔ ناظرین، پہلے تقریباً پاکستان 40 لاکھ افغانیوں کو پہلے فیز میں آپریشن عزم استحکام کے تحت واپس بھیج چکا ہے، اور اب جو ہے وہ پاکستان مزید 80 لاکھ لوگ ہیں جن کو واپس بھیجے گا، جن میں 10 لاکھ لوگ وہ ہیں جو کہ افغانستان کے سٹیزن کارڈ ہولڈر ہیں، ان کو 10 لاکھ لوگوں کو واپس بھیجا جائے گا، اور باقی ناظرین 8 لاکھ لوگ وہ ہیں جنہوں نے پاکستانی خاندانوں کے اندر خود کو رجسٹرڈ کروایا ہوا ہے، ان کے گرد بھی گھیرا تنگ کر دیا گیا ہے، ان کو بالکل واپس بھیجنے کے لیے مکمل تیاری کر لی گئی ہے، اور کریک ڈاؤن شروع ہے۔ سب کی اس وقت مانیٹرنگ ہو رہی ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس کی مانیٹرنگ نہیں ہو رہی تو یہ غلط ہے۔ اس وقت تمام افغانی شہری جو ہیں وہ ریڈار پہ اور کسی وقت بھی ان کی گرفتاریاں کر کے انہیں واپس بھیجا جا سکتا ہے۔ ناظرین، ابتدائی طور پہ جو کارڈ ہولڈر ہیں وہ بھی جائیں گے، اور 80 لاکھ لوگ جو ہیں وہ پاکستان سے نکالے جائیں گے۔ یہ افغان طالبان کے جو سپورٹر ہیں ان کی بھی بڑی تعداد اس میں موجود ہے۔ پاکستان کے امن کے اوپر کسی قسم کا کوئی بھی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا۔ اب یہ جو یہاں پہ موجود ہیں افغان شہری، ان میں سے بتایا جا رہا ہے کہ 2030 تک کوئی بھی افغانی پاکستان کے اندر نہیں رہ رہا ہوگا، کوئی غیر قانونی افغانی پاکستان کی سرزمین پہ نہیں چھوڑا جائے گا۔ یہ سخت ترین احکامات پاکستان کی حکومت کی جانب سے جاری کر دیے گئے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔